ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नईम तारक अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आजकल हम अपने वीलॉग में एक नहायत अहम और हसास मौजू पर बात कर रहे हैं कि बच्चे जब स्कूल जाने से इनकार करते हैं या दानिस्ता तौर पर वहाँ से गैर हाज़िर हो जाते हैं और वहाँ या फिर वहाँ जाके हीले बहाने से वहाँ से भाग जाते हैं, तो हम अक्सर उसे नाफरमानी समझते हैं और समझते हैं कि ये बहाने कर रहे हैं, ये बुरे बच्चे बन गए हैं, ये बुरा लड़का बन गया है या लड़की है। लेकिन हम फरामोश किए देते हैं कि ऐसा बच्चा, ऐसा लड़का, ऐसी लड़की दर हकीकत किसी नफसियाती और समाजी मसाइल में भी घिरा हो सकता है। आज हम इन्हीं किस्म के नफसियाती और समाजी मसाइल का जिक्र करेंगे। सोशल एंग्जाइटी बच्चों को हो जाती है बाज़ औक़ात, और उसकी मेन वजह बुलिंग है जो बड़े बच्चे छोटे बच्चों की करते हैं। एक और बड़ी वजह बनती है स्कूल से गुरेज करने की, वो है इम्तिहान का डर या किसी टीचर का डर या किसी सख्त मज़मून, मुश्किल मज़मून का डर। तो इस बात की तरफ तवज्जो दें कि किसी ख़ास मज़मून का उस्ताद तो नहीं उसको खौफज़दा कर रहा है जिसकी वजह से वो स्कूल जाने से गुरेज करते। वालिदैन की गफलत और बच्चे की कम निगरानी भी एक बहुत बड़ी वजह है। वालिदैन को परवाह ही नहीं कि बच्चा क्या कर रहा है, उसका इम्तिहान कैसा है, और वो बस उसको स्कूल पहुंचा देते हैं और फिर अल्लाह अल्लाह खैर सलाह वो आ जाता है और एक रूटीन में ज़िंदगी गुजरती जाती है। तो बच्चे वालिदैन की कम निगरानी और गफलत भी बच्चों के मसाइल का बायस बनती। तो अगर ये मसाइल हों, ये वजूहात हों, तो फिर वालिदैन और असातिज़ा को क्या करना चाहिए, उसकी लिस्ट हम पहले वीलॉग्स में इसका जिक्र कर चुके हैं। क्विकली एक उसका ओवरव्यू दोबारा दिए देते हैं कि वालिदैन को स्कूल की अहमियत और उसके बारे में मुस्बत रवैये की हौसला अफजाई करनी चाहिए और उसको रूटीन में नहीं लाना चाहिए। हर वक्त बच्चे के साथ एक ऐसा रवैया, एक ऐसा एटीट्यूड और बातों का एक मरकज़ यही होना चाहिए कि स्कूल कितना अहम है और स्कूल जाना कितना अहम है और स्कूल में कामयाबी कितनी अहम है। बच्चे की स्कूल जाने की रूटीन को भी अहम समझे। बाद वालिदैन बड़े लापरवाह से होते हैं, चलें जी छुट्टियाँ कर ली और वो किसी मेके चले गए, ससुराल चले गए और वहाँ पे 2-4 दिन अगर ज़्यादा भी लग गए तो कोई बात नहीं। इस तरह का एटीट्यूड जो है वो बच्चे को स्कूल में बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देने देता और एक नेगेटिव बात है। तो स्कूल के बारे में आप इस किस्म का रवैया बिल्कुल ना इख्तियार करें। माहौल तालीम दोस्त बनाएं, कोई किताबें रखें, कुछ किताबें बच्चों के सामने पढ़ें, कोई तालीमी माहौल पैदा करें ताकि बच्चों माहौल तालीम दोस्त बनाएं, कोई किताबें रखें, कुछ किताबें बच्चों के सामने पढ़ें, कोई तालीमी माहौल पैदा करें ताकि बच्चों को पढ़ने पढ़ाने की अहमियत का एहसास। तो बच्चों का स्कूल जाके, बड़े बच्चों का ख़ास तौर पे लड़कों लड़कियों का स्कूल जाके वहाँ से गायब हो जाना बहुत ही ख़तरनाक और बहुत ही नुकसानदेह चीज़ है। और हम ऐसे बच्चों को फोकस करना चाहते हैं जो कि स्कूल जाते तो हैं लेकिन वहाँ से गायब हो। लड़कियों को देखा है कि वो वहाँ जाके अपने यूनिफॉर्म को अपने बैग में डालती हैं और जो दूसरे आम कपड़े हैं, सिविलियन क्लोथ हैं, सिविलियन से मुराद जो आम तौर पे वो घर में या पार्टी में पहनती हैं, वो पहन के वो स्कूल से गायब हो जाती हैं और फिर छुट्टी से पहले तशरीफ़ ले आती हैं। तो मैं लड़कियों पे नहीं इल्ज़ाम दे रहा, वो उनकी तादाद बहुत कम है। लड़के तो बहुत ज़्यादा तादाद में ऐसा करते हैं कि स्कूल जाते हैं, माँ बाप ड्रॉप भी कर देते हैं, हाज़िरी लगाते हैं और फिर बहाना बना के वहाँ से खिसक जाते हैं, वहाँ से भाग जाते हैं। तो अगर ऐसे बच्चे नोटिस में आएँ, असातिज़ा की वजह से आपको ख़बरदार करें या आपको किसी तरीके से पता चल जाए, आप सुपरविजन रखें उनकी
ان کا پیچھا کرتے رہیں، ان کو بالکل آزاد نہ چھوڑیں، اور اگر آپ کو ذرا شک پڑے کہ ایسا ہو سکتا ہے تو اسکول سے باہر یا ارد گرد آس پاس پارک میں کوئی ایسی غیر معمولی کشش کی چیز تو نہیں ہے، جیسے کوئی کھوکھا ہے جہاں پہ لڑکے لڑکیاں جمع ہو کے گپ لگاتے ہیں، یا کوئی اور اس سے بھی بری چیز. کھوکھا تو خیر بری چیز نہیں ہے، لیکن اس قسم کی کوئی کشش وہاں نہ ہو جس کے باعث وہ کلاسیں بنک کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اسکول سے بھاگ جاتے ہیں. یا پھر خیال رکھیں کہ نوجوان ٹین ایجرز کی خاص طور پہ گرل فرینڈز ہوتی ہیں، بوائے فرینڈز ہوتی ہیں، تو وہ بڑی کشش ہوتی ہے، اور وہ پھر ایسے بچے چونکہ گھر سے تو ان کو اس کی اجازت نہیں مل سکتی ہمارے معاشرے میں، تو وہ اسکول وقت کے دوران ہی پھر اپنے بوائے فرینڈ یا گرل فرینڈ کے ساتھ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک، اور ان کی پڑھائی کا حرج ہوتا ہے، کلاسیں مس کرتے ہیں. تو آپ ضرور خیال رکھیے کہ کوئی ایسا شاخسانہ تو نہیں، کوئی ایسی بات تو نہیں جس کی وجہ سے بچے اسکول جا کے وہاں سے غائب ہوتے ہیں. کی عادت بھی ایک بڑی، سگریٹ پینے کی عادت جو ہے، یا جو ایک تجرباتی طور پہ کش لینے کی جو ہے، اس میں بڑی ایکسائٹمنٹ ہے، ایڈونچرزم ہے، لیکن وہ بچوں کے لیے نقصان دہ ہے. تو آپ اپنے ٹین ایج بچے کے بارے میں پوری خبر رکھیں، اس کے دوستوں کے بارے میں خبر رکھیں کہ وہ کس قسم کے دوست ہیں اور جن کے ساتھ وہ گھوم پھر رہے ہیں. اور ایک جو بات مجھے خوفزدہ کر دیتی ہے کہ ایسے بچوں کا سامنا یا میل جول کہیں غیر سماجی، اینٹی سوشل ایلیمنٹ سے نہ ہو جائے، کسی غیر پسندیدہ اشخاص لڑکے لڑکیوں سے نہ ہو جائے، جو کہ پھر بہت ہی زیادہ اس بچے کے لیے اور اس کی فیملی کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت اور مسائل کا باعث ہوتے ہیں. لیکن بہرحال کام رہے، کوائٹ رہے، آبزروینٹ رہیں، سینسٹیو رہیں. گھبرانے کی بہت زیادہ یا پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی ایسی بات آپ کے ذہن میں آئے تو بڑی آرام سے، کوللی، کاملی جا کے اسکول جا کے پتہ کرے، دوستوں سے ملے، ٹیچر سے ملے. بچے کو ڈانٹنے ڈپنے اور خوفزدہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تحمل سے ہر ایک سے بات کریں، بچے کے جذبات کو سمجھیں، ہاں اسے محفوظ اور قابل اعتبار بنائیں اور سمجھیں. اس کو یہ کانفیڈنس دیں کہ وہ ایک ذمہ دار بچہ ہے، ایک ذمہ دار لڑکا لڑکی ہے، اور پیرنٹس اس پہ اعتبار کرتے ہیں. اور اس اعتبار کو نہ کھوئیں، شک نہ کریں، ہر وقت کی تانا زنی یا الزام تراشی نہ کریں. اس سے بچے بدظن ہو جاتے ہیں اور وہ پھر اعتبار اپنا کھو دیتے ہیں، اور وہ پھر ایک مشکل سا سائیکالوجی میں کانسیپٹ ہے. ایک دفعہ وہ اعتبار کھو دیں تو جو اچھا برا آپ انہیں سمجھیں، وہ پھر بے پرواہ ہو جاتے ہیں. دے اسٹارٹ لیونگ اپ ٹو دا امیج یو دے گیٹ اور یو گیٹ آف دیم. تو اس بات سے بچیں، ان کو کبھی بھی برا نہ سمجھیں، ان کو کبھی بھی ان پہ شک نہ کریں، ٹرسٹ قائم رکھیں اور ان کا اعتبار نہ کھوئیں. اور والدین کے لیے بھی بہت ضروری ہے، جیسے کہ میں بہت زیادہ زور دیتا ہوں کہ کوشش کریں کہ وہ زیادہ سے زیادہ وقت اپنے بچے کے ساتھ گزاریں. ٹین ایجرز کو بھی ٹائم دیں. یہ نہ کریں کہ انہیں گاڑی دے دی، ابھی 18 سال کا بھی نہیں ہوا اور وہ گاڑی پہ معصوف خود اسکول جا رہے ہیں. دیٹ از کرمنل. پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. اور یہ ہماری سوسائٹی سے یہ جو انڈر ایج ڈرائیونگ ہے، انڈر ایج کئی چیزیں وہ کرتے ہیں، وہ نہیں کرنی چاہیے. ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے. آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ.